बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान एस्ट्रोलॉजर एम नौमान और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल नजूम की दुनिया। नाजरीन, आज के इस खास वीडियो में हम बात करेंगे 14 जुलाई से लेकर 21 जुलाई का यह हफ्ता बुर्ज मेज़ान यानी लिब्रा के हामिल अफराद के लिए कैसा रहेगा। बुर्ज मेज़ान के वो अफराद जो पिछले काफ़ी अरसे से अपने कैरियर, रोजगार या ज़िंदगी में किसी बड़े ब्रेक थ्रू का इंतज़ार कर रहे थे, उनके लिए यह हफ्ता किसी बड़ी खुशखबरी और इंशाअल्लाह कामयाबियों से कम नहीं होगा। कायनात के दो सबसे अहम घर यानी आपका नवां घर यानी किस्मत का घर और आपका 10वां घर यानी कि करम का घर इस हफ्ते आपके लिए कामयाबियों के नए दरवाजे खोल रहे हैं। 14 जुलाई का दिन हफ्ते का आगाज आपके नामे घर यानी किस्मत और तावील सफर के घर से हो रहा है, जहां चांद, अकल के सैयारे अतारद और शम्स यानी कि बादशाह फलक के साथ मौजूद रहेगा। 14 जुलाई का यह आगाज आपकी किस्मत को अचानक मेहरबान करेगा। अगर कोई काम तवील अरसे से अटका हुआ था तो वो महज आपकी अच्छी गुफ्तगू और आला हिकमत अमली से हल हो जाएगा। कोई बड़ा कारोबारी सफर या मुखलिस लोगों की मदद आपका हौसला बढ़ाएगी। 15 जुलाई को बड़ा धमाका होगा, मुश्तरी और चांद का मिलाप होगा। 15 जुलाई को चांद जैसे ही कदम आगे बढ़ाकर आपके 10वें घर यानी कैरियर, नौकरी और पब्लिक स्टेटस के घर में दाखिल होगा, वहां पहले से मौजूद सबसे बबरकत और ताकतवर सैयारे जुपिटर के साथ इसका मिलाप होगा। इस मिलाप को इल्म नजूम में गंज कैसरी राज जो कहा जाता है और ये आपके कैरियर के घर में बन रहा है, इसलिए यह हफ्ता आपको नौकरी में कोई बहुत बड़ा ओहदा, प्रमोशन या कारोबार में अचानक बड़ी डील या मुआशरे में इज्जत तो वकार दिला सकता है। 15 जुलाई और इसके बाद के 2.5 दिन आपके कामकाज का ग्राफ तेजी से ऊपर लेके जाएंगे। आपके छठे घर के अंदर सैटर्न मौजूद रहेगा। सैटर्न की मौजूदगी आपके तमाम हासदीन, कर्जों और कोर्ट कचहरी के मामलात पर आपको फतह दिलाएगी। जो लोग आपके पीठ पीछे साजिशें कर रहे थे वो आपके इस हफ्ते की कामयाबी देकर खुद ही पीछे हटने पर मजबूर हो जाएंगे। अगरचे इस वीक 8वें घर का मरीख और 11वें घर में जोहरा और केतु का मिलाप कुछ चीजों में एहतियात मांगेगा, लेकिन 9वें और 10वें घर की यह गैर मामूली बादशाही पोजीशन आपको हर चैलेंज से निकाल कर सुरखरू करेगी। सितारों की यह चाल तकाजा कर रही है कि इस हफ्ते मिलने वाली कामयाबियों और अपने बड़े बिजनेस आइडियाज और आने वाले मुनाफे को फिलहाल खुफिया रखें। जब तक कामयाबी आपके हाथ में ना आ जाए इसका चर्चा बहर वालों के सामने हरगिज हरगिज ना करें, ताकि आपकी यह बरकत कायम रहे। सेहत और जिस्मानी तवानाई के हवाले से बात करें तो ये 14 जुलाई से 21 जुलाई का यह हफ्ता जहां आपको ज़हनी सुकून और काम करने का नया जज्बा देगा, वहां कुछ खास सैयारवी पोजीशन की वजह से सेहत के मामले में इंतहाई अलर्ट रहने की तरफ भी इशारा कर रहा है। सबसे पहले बात करते हैं आपके छठे घर यानी बीमारियों और कमजोरी के घर में। सैटर्न मौजूद है। सैटर्न के छठे घर में मौजूदगी इंशाअल्लाह आपको पुरानी और तवील बीमारियों से निजात दिलाने में मददगार साबित होगी। ये आपकी कुव्वत मुदाफ़ियत को मजबूत करेगा, जिसकी वजह से आप खुद को अंदरूनी तौर पर ताकतवर महसूस करेंगे। लेकिन नाजरीन, इस हफ्ते दो अहम तरीन बारीक नजूमी नुकसानात या एहतियात हैं जिन पर आपने लाजमी तवज्जो देनी है। नंबर 1, 8वें घर के अंदर मरीख मौजूद है। 8वां घर अचानक आने वाली तकलीफ का होता है और वहां मरीख आग और खून का सैयारा है वो मौजूद है। यह पोजीशन ज़ाहिर करती है कि आपको गाड़ी चलाते हुए या सड़क पार करते हुए या किचन में काम करते हुए बहुत ज्यादा मोहतात रहना होगा। जल्दबाजी और गुस्से की वजह से कोई छोटी मोटी चोट, रगड़ या हादसे का खदशा भी हो सकता है। इसके अलावा यह पोजीशन कभी कभार खून की कमी, ब्लड प्रेशर का अचानक हाई होना या जिस्म में शदीद गर्मी और तपिश का सबब बनती है। नंबर 2, 5वें घर के अंदर राहु की मौजूदगी। 5वां घर हमारे मायदे और हाजमे के ऊपरी हिस्से को ज़ाहिर करता है। राहु की यहाँ मौजूदगी बता रही है कि इस हफ्ते कुछ लोगों को पेट के मसाइल, गैस, तेजाबियत, एंजाइटी या फूड पॉइजनिंग की शिकायत हो सकती है। इसलिए मेरा आप लोगों को मशवरा है कि बहर के खानों, बासी गज़ा और ज़्यादा मुर्गन मसालेदार चीज़ों से सख्त परहेज करें। इस हफ्ते 10वें घर का गंज केसरी योग आपको ज़हनी तौर पर बहुत मजबूत बनाएगा, जिसकी वजह से आप किसी भी जिस्मानी थकन को अपने ऊपर हावी नहीं होने देंगे। बस आपने अपने रोज़मर्रा की रूटीन में पानी का इस्तेमाल ज़्यादा रखना है और गर्मी से बचना है। इस हफ्ते अपनी सेहत को बरकरार रखने, हादसात से महफूज रहने और जहनी दबाव से बचने के लिए आप लोगों को चाहिए कि चलते फिरते कसरत से या सलामो या शाफियों का विर्द किया करें और मंगल या हफ्ते के दिन किसी ज़रूरतमंद को काले चने, काली दाल या कोई सादा राशन का सदका दें। सबसे ज़रूरी बात यह है कि अपनी सेहत को बेहतर बनाने के लिए कोई नया इलाज, मेडिसिन या डाइट प्लान शुरू करना चाहते हैं तो ये वक्त आप लोगों के लिए बेहतरीन रहेगा। माली मामलात, पैसों की आमद और कारोबारी तरक्की के हवाले से बात करें तो यह हफ्ता आपके माली ग्राफ को बुलंदियों पर ले जाने के लिए एक बेहतरीन और इंतहाई साजगार हफ्ता इंशाअल्लाह साबित होगा। इस हफ्ते आपके माली हालात में बड़ी तब्दीली की सबसे बड़ी वजह आपके 10वें घर यानी कैरियर और रोजगार के घर में कायनात के सबसे बबरकत सैयारे जुपिटर की मौजूदगी है। और 15 जुलाई को चांद भी जैसे ही कदम यहाँ कदम रखेगा तो ये एक अजीम व शान धन योग
यानी गंज केसरी योग बनेगा। यह पोजीशन माला दौलत की आमदन के नए और जबरदस्त रास्ते खोलेगी। अगर आप नौकरी पेशा हैं तो आपकी मेहनत का सिला मिलने का वक्त आ गया है। तनख्वाह में इजाफे, बोनस या किसी बड़े ओहदे की वजह से आपके माली हालात अचानक बेहतर हो सकते हैं। कारोबारी अफराद को किसी बड़ी और मुनाफा बख्श डील से जबरदस्त फायदा होगा। हफ्ते के आगाज में नामे घर का शम्स और अतारुद ये बता रहे हैं कि आपकी अकल और किस्मत एक साथ काम करेगी। पिछले काफी अरसे से अटका हुआ या फंसा हुआ पैसा अचानक किसी असर और रसूख वाले बंदे की मदद से वापस मिल सकता है। आपके 11वें घर यानी इनकम के घर के अंदर वीनस की मौजूदगी ज़ाहिर करती है कि इस हफ्ते आपको अपनी रोजमर्रा की आमदनी में अच्छे मुतबादल ज़राए मिलेंगे। गैर मुल्की राब्तों या इंटरनेट के काम से भी अच्छे माली फायदे हासिल हो सकते हैं। नाजरीन, जहां एक तरफ से पैसा अच्छा आ रहा है, वहां 11वें घर में जोहरा के साथ केतु का मिलाप और 8वें घर का मरीख ये सख्त वार्निंग दे रहे हैं कि इस हफ्ते किसी को भी बड़ा उधार या कर्जा देने से बिल्कुल गुरेज करें। इस हफ्ते दिया गया उधार वापस आने में शदीद मुश्किलात का सामना हो सकता है। उसके साथ ही किसी किस्म की लॉटरी, शॉर्टकट या रिस्की इन्वेस्टमेंट जहां नुकसान का अंदेशा हो, वहां से दूर रहें, क्योंकि 8वें घर का मरीख अचानक नुकसान का सबब बन सकता है। इसलिए इस हफ्ते अपने पैसों को महफूज और जायज कामों में लगाएं। मजमूई तौर पर यह हफ्ता माली लिहाज से बुर्ज मिजान वालों के लिए एक नई उम्मीद और मजबूती का पैगाम लेके आया है, जहां आपकी माली परेशानी इंशाल्लाह खत्म होने की तरफ जाएगी। इस हफ्ते अपने माल में बरकत, रिज़्क की वसअत और नुकसान से बचने के लिए आप लोगों को चाहिए कि रोजाना चलते फिरते कसरत से या रज़ाक़ों या फताहों का वर्द जारी रखें और जुम्मा के दिन सफ़ेद रंग की किसी मिठाई या दूध का सदका लाजमी किया करें। मैरिज लाइफ और अजवाजी ज़िंदगी के हवाले से बात करें तो यह हफ्ता मिक्स नताइज का हामिल रहेगा, जहां सितारों की चाल आपसे गहरे सब्र, समझदारी और अपने गुस्से पर काबू पाने का सख्त तकाजा कर रही है। सबसे मुस्बत और खूबसूरत पोजीशन इस हफ्ते की आपके छठे घर में बैठे सैटर्न की है, जो कि इस हफ्ते आपके ससुराल या खानदानी सतह पर पैदा होने वाली बिरूनी मसائल और हासदीन की चालों को नाकाम बनाएगा। यानी बहर का कोई बंदा आपके घर का सुकून बर्बाद इंशाल्लाह नहीं कर पाएगा। लेकिन मियाँ बीवी के आपसी रिश्ते में दो सैयारे इस हफ्ते थोड़ी अ, हलचल मचा सकते हैं। नंबर 1 के ऊपर है 8वें घर का मरीख। 8वें घर ससुराल के साथ ताल्लुकात और लाइफ पार्टनर की फैमिली का होता है। मरीख क्योंकि एक गर्म सैयारा है, इसलिए इस हफ्ते आपके शरीक हयात के मिजाज में बिला वजह का गुस्सा, चिड़चिड़ापन या तेजी देखने को मिल सकती है। छोटी सी बात पर बहस मुबाहसा या तलख कलामी होने का खदशा रहेगा। नंबर 2, 11वें घर में जोहरा और केतु का मिलाप। सयारा ज़ोहरा आपके अपने बुर्ज का मालिक सैयारा है, क्योंकि सैयारा है और मोहब्बत का कारका भी है। जब ये केतु के साथ बैठता है तो इंसान के अंदर एक अजीब किस्म का वहम या ये एहसास पैदा करता है कि शायद मेरा पार्टनर मुझसे दूर हो रहा है या मेरी मोहब्बत की कदर नहीं कर रहा है। इस वहम को अपने जहन पर हावी ना होने दे। लेकिन नाजरीन, यहाँ परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपके 10वें घर में मुश्तरी और चांद का गंज केसरी योग मुश्तरी की यह गैर मामूली बादशाह पोजीशन ज़ाहिर करेगी कि अगर इस हफ्ते आप अपने पार्टनर के गुस्से के सामने थोड़ी लचक दिखाएंगे और खामोशी इख्तियार करेंगे तो मामला फौरन ठंडा हो जाएगा। 15 जुलाई के बाद आपकी अपनी अकल और तदब्बर खानदानी माहौल को दोबारा खुशगवार बनाने में कामयाब रहेगी। मियाँ बीवी मिलकर अपने बच्चों के मुस्तकबिल या घर की बेहतरी के लिए कोई बड़ा और मुस्बित फैसला कर सकेंगे, जिससे आपके रिश्ते में दोबारा गहराई आएगी। अगर आप इन 3 चीज़ों के ऊपर अमल दरामद करेंगे तो इस हफ्ते घर में अमन अमान बरकरार रखने और लाइफ पार्टनर के दिल में मोहब्बत बढ़ाने के लिए रोजाना कसरत से उठते बैठते चलते फिरते या वदूदो या रऊफो और या लतीफो का विर्द किया करें। और जुमा के दिन मियाँ बीवी मिल बैठकर किसी सफेद रंग की मीठी चीज का सदका दें या मिल बैठकर खुद खाएं। सबसे जरूरी बात यह है कि अपने घर के अंदरूनी मामलात, मियाँ बीवी की आपसी बातें या किसी भी तलखी का चर्चा बहर के किसी दोस्त या रिश्तेदार के सामने हरगिज हरगिज ना किया करें, बल्कि इसे बिल्कुल खुफिया रखा करें, ताकि आपका घरेलू सुकून नजरबाद से महफूज रहे। घरेलू खवातीन के हवाले से बात करें तो यह हफ्ता आपकी खानदानी वकार, इज्जत और नफ्स में इजाफे और घर के निज़ाम को एक नई बुलंदी पर देने का इशारा दे रहा है। इस हफ्ते की सबसे बड़ी और खूबसूरत खुशखबरी आपके 10वें घर में बनने वाला अजीम व शान गंज केसरी राजयोग है, जहां इल्म व नजूम के सबसे बाबरकत सैयारे जुपिटर के साथ 15 जुलाई को चांद का मिलाप होगा। यह पोजीशन ज़ाहिर करती है कि इस हफ्ते घर के तमाम बड़े फैसलों, खानदानी मामलात को सुलझाने और बजट के मैनेजमेंट में आपकी राय को सबसे ऊपर रखा जाएगा। घर के बड़े और शरीक हयात आपकी अकल और सलीकामंदी की खुलकर तारीफ करेंगे। 11वें घर में आपके अपने बुर्ज का मालिक सैयारा वीनस की मौजूदगी और 10वें घर का मुश्तरी बता रहा है। इस हफ्ते घरेलू खवातीन को अपने लाइफ पार्टनर या ससुराल की तरफ से कोई कीमती तोहफा, सोना या कपड़ी या कोई भी चीज़ तोहफे में मिल सकती है। अगर आप अपने किचन में या घर की सजावट के लिए कोई बड़ी चीज़ खरीदना चाहती हैं तो इस हफ्ते उसके बेहतरीन असबाब इंशाल्लाह बनेंगे और आपकी कोई दरीना दिली ख्वाहिश भी पूरी हो सकती है।
لیکن میری بہنوں ایک دو پوزیشن ایسی ہیں جو کہ آپ لوگوں کو غور سے سننا ہے۔ اہم ترین احتیاطیں آپ لوگوں نے اہم ترین احتیاطیں آپ لوگوں نے لازمی کرنی ہے۔ نمبر ون، کچن اور جلد بازی میں احتیاط کرنی ہے۔ نمبر ون، آپ کے 8ویں گھر میں مریخ موجود ہے۔ مریخ آگ، تیز دھار چیزوں اور جلد بازی کا سیارہ ہے۔ اس لیے کچن میں کام کرتے ہوئے، روٹی بناتے ہوئے یا چھری کا استعمال کرتے وقت غفلت بالکل نہ برتیں اور سکون سے کام لیں۔ نمبر دو، مریخ کے اثر کی وجہ سے کبھی کبھار بچوں یا کام والی ماسیوں پر اچانک غصہ آ سکتا ہے، اس لیے اپنے اعصاب پر قابو رکھیں تاکہ گھر کا ماحول پرسکون رہے۔ نمبر تین، آپ کے چھٹے گھر کا زحل حاسدین کو تو ناکام بنائے گا، لیکن 11ویں گھر کا کیتو بتا رہا ہے کہ کچھ قریبی خواتین آپ کی خوشی یا سگڑ پن دیکھ کر دل ہی دل میں حسد کر سکتی ہیں۔ مجموعی طور پر برج میزان کی گھریلو خواتین اس وقت اپنے پورے گھر کو خوشیوں اور بہترین مینجمنٹ سے مالا مال کریں گے اور آپ کا خاندانی رعب و دبدبہ بڑھے گا۔ اس ہفتے گھر کو ہر قسم کی بری نظر، حادثات اور تلخیوں سے محفوظ رکھنے کے لیے روزانہ چلتے پھرتے کثرت سے یا لطیف ہو یا سلاموں کا ورد کیا کریں اور منگل یا ہفتے کے دن کوئی صدقہ لازمی نکالیں۔ سب سے ضروری بات یہ ہے کہ اپنے گھر کی خوشحالی، اپنے کچن کے راشن کی برکت یا اپنے پاس رکھی ہوئی ذاتی سیونگ کا ذکر کسی بھی پڑوسی یا قریبی رشتہ دار خاتون کے سامنے ہرگز نہ کیا کریں اور اسے بالکل خفیہ رکھا کریں تاکہ آپ کے آشیانہ نظر باد سے بچا رہے۔ جو میزان یعنی لیبرا کے حامل افراد کے لیے اگر محبت، لو لائف اور ریلیشن شپ کے حوالے سے بات کریں تو 14 جولائی سے 21 جولائی کا یہ ہفتہ جذبات کی گہرائی، سچی محبت کے احساس اور اپنے ساتھی کے ساتھ ایک مضبوط ذہنی تعلق قائم کرنے کا اشارہ کر رہا ہے۔ اس ہفتے ستاروں کی چال آپ کو عقل اور محبت دونوں ایک ساتھ استعمال کرنے کا مشورہ دے رہی ہیں۔ جہاں ایک طرف کائنات آپ پر مہربان ہے، وہاں کچھ باریک نجومی پوزیشنز آپ کے صبر کا امتحان لے سکتی ہیں۔ اس ہفتے کی سب سے خوبصورت پوزیشن آپ کے 10ویں گھر میں بننے والا گنج کیسری یوگ ہے، جس کی شبھ نظر آپ کے چوتھے گھر خوشی کے گھر پر ہوگی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ اپنے ریلیشن شپ کو لے کر سنجیدہ ہیں تو آپ کے پارٹنر کے دل میں آپ کے لیے عزت اور محبت مزید بڑھے گی۔ آپ کا محبوب آپ کی وفاداری اور آپ کی عقل مندی کی قدر کرے گا۔ اگر پچھلے کچھ دنوں کوئی ناراضگی چلی آ رہی تھی تو آپ کی بہترین کمیونیکیشن یعنی بات چیت کے ذریعے وہ دوری اس ہفتے ختم ہو سکتی ہے۔ 11ویں گھر میں مریخ اور کیتو کا ملاپ ہے۔ اس ویک زہرہ جو کہ آپ کے اپنے برج کا مالک ہے اور محبت کا سیارہ ہے، جب وہ کیتو کے ساتھ بیٹھتا ہے تو یہ انسان کے اندر ایک عجیب سا وہم یا مایوسی پیدا کرتا ہے۔ آپ کو عارضی طور پر ایسا لگ سکتا ہے کہ شاید آپ کا پارٹنر آپ کو وہ توجہ یا وقت نہیں دے رہا جس کے آپ حقدار ہیں۔ اس وہم یا اکیلے پن کے احساس کو خود پر اس ویک حاوی نہ ہونے دے، یہ صرف ایک عارضی سیاروی اثر ہوگا۔ نمبر دو، 8ویں گھر کے اندر مریخ موجود ہے۔ مریخ غصے اور تیزی کا سیارہ ہے، اس لیے یہ آپ کے پارٹنر کے مزاج میں تھوڑا چڑچڑاپن یا ضد پیدا کر سکتا ہے۔ اس ہفتے کسی بھی پرانی بات کو کھیڑنے یا بحث و مباحثہ کرنے سے گریز کرے، ورنہ بات بلا وجہ بڑھ سکتی ہے۔ مجموعی طور پر اگر اس ہفتے شک اور وہم کو سائڈ پر رکھ کر اپنے پارٹنر کو محبت اور لچک کا احساس دلائیں گے تو آپ کا رشتہ پہلے سے زیادہ پائیدار ہو جائے گا۔ محبت کو برقرار رکھنے اور کامیابی کے لیے اس ہفتے اپنے رشتے کو ہر قسم کی بری نظر، حاسدین کی چالوں اور آپسی غلط فہمیوں سے محفوظ رکھنے کے لیے روزانہ چلتے پھرتے اپنے محبوب کا تصور رکھتے ہوئے یا ودود یا رعوف یا معید کا ورد کیا کریں اور جمعہ کے دن کسی ضرورت مند کو کوئی میٹھی چیز کھلائیں۔ اور سب سے اہم اور ضروری بات یہ ہے کہ اپنے پارٹنر کے ساتھ اپنے انڈرسٹینڈنگ، اپنی محبت اور مستقبل کے جذباتی منصوبوں کو دنیا کی نظروں سے بالکل خفیہ رکھیں، کیونکہ برج میزان والوں کی لو لائف کو حاسدین کی نظر بہت جلتی لگتی ہے۔ اگر اس ہفتے بچوں کی سیاہ تعلیم اور ان کے مزاج کے حوالے سے بات کریں تو ستاروں کی چال والدین کے لیے بہت زیادہ حکمت عملی، توجہ اور گہری نگرانی کا تقاضا کر رہی ہے، کیونکہ اس ہفتے بچوں کا گھر تھوڑا حساس دکھائی دے رہا ہے۔ آپ کے 5واں گھر بچوں کا جو کہ اولاد اور بچوں کا ہوتا ہے، آپ کے چاچے کے 5واں گھر جو کہ اولاد اور بچوں کا ہوتا ہے، اس وقت وہم، الجھن اور ضدی پن کا سیارہ راہو موجود ہے۔ راہو کی یہ پوزیشن کی وجہ سے اس ہفتے بچوں کے مزاج میں غیر معمولی چڑچڑاپن، بات بات پر ضد کرنا یا موبائل گیمز اور الیکٹرانک چیزوں کی طرف حد سے زیادہ رجحان بڑھ سکتا ہے۔ بچے اپنی ہی دنیا میں گم رہ سکتے ہیں یا والدین سے باتیں چھپا سکتے ہیں۔ والدین کو چاہیے اس ہفتے ان پر غصہ کرنے یا سختی کرنے کے بجائے دوستانہ ماحول دیں تاکہ وہ اپنے دل کی بات شیئر کر سکیں۔ تعلیمی میدان میں راہو بچوں کی توجہ بھٹکانے کی کوشش کرے گا، لیکن 15 جولائی کو 10ویں گھر میں گنج کیسری راج یوگ بنے گا، اس لیے والدین کی کڑی نگرانی اور محنت بچوں کا فوکس دوبارہ پڑھائی کی طرف دلا سکتی ہے۔
امتحانات کے حوالے سے جو طالب علم محنت کر رہے ہیں انہیں اپنی کوششوں کا صلہ انشاءاللہ ضرور ملے گا، لیکن شارٹ کٹ یا لاپرواہی سے بچنا ہوگا۔ تو اس ہفتے طلبہ کا دل پڑھائی سے اچانک اچاٹ ہو سکتا ہے یا وہ یاد کیا ہوا سبق جلدی بھول سکتے ہیں، اسی لیے انہیں پڑھائی کے لیے پرسکون ماحول فراہم کیجیے گا۔ بچوں کی صحت کے معاملے میں اس ہفتے والدین کو سب سے زیادہ الرٹ اور ہوشیار رہنا ہوگا، کیونکہ پانچویں گھر کا راہو اور آٹھویں گھر کا مریخ بچوں کی صحت پر منفی اثرات ڈال سکتے ہیں۔ اس ہفتے بچوں کو پیٹ میں درد، گیس انفیکشن، الٹی یا فوڈ پوائزنگ کی شکایات ہو سکتی ہیں۔ اس لیے میرا آپ لوگوں کو مشورہ ہے کہ باہر کے کھانوں، بازار کے چٹپٹے مثالوں، باسی غذا اور زیادہ ٹھنڈے مشروبات سے بچوں کو سخت دور رکھیں اور انہیں صرف گھر کا سادہ اور تازہ کھانا دیں۔ آٹھویں گھر کے مریخ کی وجہ سے بچے کھیلتے کودتے وقت بھاگ دوڑ کرتے ہوئے یا سائیکل چلاتے ہوئے جلد بازی میں کوئی چھوٹی موٹی چوٹ لگا سکتے ہیں، اس لیے ان کی بیرونی سرگرمیوں پر کڑی نظر رکھیں۔ مجموعی طور پر یہ ہفتہ بچوں کے حوالے سے لاپرواہی کا نہیں، ان کی صحت اور لائف سٹائل پر آپ کی توجہ لازمی ہونی چاہیے۔ بچوں کی صحت، ان کی نظر بد سے حفاظت اور پڑھائی میں دل لگانے کے لیے روزانہ 33 مرتبہ یا حیو یا قیوم یا سلام پڑھ کر ان پر دم کیا کریں، اور بدھ کے دن یا جمعہ کے دن بچوں کے ہاتھ سے کوئی ہری سبزی یا سفید قسم کا صدقہ لازمی کروائیں۔ بیرون ملک ٹریول، ویزا، امیگریشن یا غیر ملکی سفر کے حوالے سے بات کریں تو یہ ہفتہ طویل عرصے سے رکے ہوئے فائلوں میں اچانک تیزی لانے اور بین الاقوامی سطح پر آپ کے رابطوں کو مضبوط کرنے کا اشارہ دے رہا ہے۔ اس کی سب سے بڑی وجہ آپ کے نویں گھر جو کہ طویل سفر، ویزا اور غیر ملکی امیگریشن کا گھر ہے۔ اس کے اندر عقل کا سیارہ عطارد اور شمس ایک بہت ہی مضبوط اتحاد موجود ہے، جبکہ 15 جولائی کو 10ویں گھر میں بننے والا گنج کیسری یوگ آپ کے روزگار کے سلسلے میں ہونے والے سفر کو بخت لگائے گا۔ اگر آپ طویل عرصے سے کسی ملک کی ویزا، گرین کارڈ، پی آر یا ورک پرمٹ کے لیے کوششیں کر رہے تھے اور آپ کے معاملات کسی دفتری یا قانونی رکاوٹ کا شکار تھے، تو نویں گھر کا شمس اس ہفتے آپ کے راستے کی رکاوٹوں کو دور کرے گا۔ آپ کو ویزے کی منظوری یا پیپر کی مثبت توانائی پیش رفت کے حوالے سے کوئی بہت بڑی خوشخبری مل سکتی ہے۔ 10ویں گھر کا مشتری اور چاند کا ملاپ یہ ظاہر کر رہا ہے کہ جو لوگ انٹرنیشنل کلائنٹس کے ساتھ کام کرتے ہیں یا بیرون ملک ملازمت کی تلاش میں ہیں، انہیں کوئی بڑا اور منافع بخش موقع مل سکتا ہے۔ کام کے سلسلے میں بیرون ملک کا کوئی اچانک سفر بھی طے ہو سکتا ہے، جو مستقبل میں آپ کے لیے مالی طور پر بہت سود مند ثابت ہوگا۔ وہ طالب علم جو باہر جا کر اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے خواب دیکھ رہے ہیں، ان کے لیے نویں گھر کا عطارد راستے آسان کرے گا۔ کسی غیر ملکی یونیورسٹی یا ادارے سے فائل منظوری کا لیٹر اس ہفتے آپ کے ہاتھ میں انشاءاللہ آ سکتا ہے۔ ناظرین، جہاں نویں گھر کے سیارے آپ کے لیے سفر کے اشارے اور شاندار راستے کھول رہے ہیں، وہاں آپ کے آٹھویں گھر کا مریخ اور چھٹے گھر کا زول یہ سخت وارننگ دے رہے ہیں کہ اپنی سفری دستاویز، پاسپورٹ، ٹکٹ اور ویزا فائل کو جمع کرواتے وقت یا فارم فل کرتے وقت کسی بھی قسم کی لاپرواہی یا جلد بازی نہ کریں۔ پیپر کو 2 بار ضرور اچھی طرح چیک کریں، کیونکہ ایک چھوٹی سی لکھائی کی غلطی آپ کا وقت ضائع کروا سکتی ہے۔ اس کے علاوہ سفر کے دوران اپنے سامان اور پیسوں کی حفاظت کا خاص خیال رکھیے گا۔ مجموعی طور پر بیرون ملک ٹریول اور ویزے کے حصول کے حوالے سے یہ ہفتہ برج میزان والوں کی امیدوں کو حقیقت کا روپ دینے کے لیے انتہائی بہترین رہے گا۔ اس ہفتے بیرون ملک کے تمام پروسیس کو رکاوٹوں سے پاک بنانے اور امیگریشن کے معاملات میں کامیابیوں کے لیے روزانہ چلتے پھرتے کثرت سے یا فتح یا سلاموں کا ورد جاری رکھیں اور سفر کی نیت سے کچھ صدقہ اور خیرات لازمی کریں۔ مجموعی طور پر دیکھا جائے تو ناظرین، 14 جولائی سے 21 جولائی کا یہ ہفتہ برج میزان کے حامل افراد کے لیے کیریئر میں ایک تاریخی عروج، مالی مضبوطی اور خاندانی وقار کی سطح کا پیغام لے کے آیا ہے۔ 15 جولائی کو آپ کے 10ویں گھر میں بننے والا عظیم و شان یوگ آپ کے روزگار اور عزت نفس کو چار چاند لگائے گا۔ بس آپ کو آٹھویں گھر کے مریخ کی وجہ سے کچن میں گاڑی چلاتے ہوئے اور لائف پارٹنر کے مزاج کے سامنے غصے سے بچنا ہے، اور پانچویں گھر کے راہو کی وجہ سے بچوں کی صحت اور ان کے ہاضمے پر گہری نظر رکھنی ہے۔ اگر آپ ستاروں کے مثبت اور جاندار برکات کا بھرپور فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں، اپنے کاموں میں برکت چاہتے ہیں اور خاص دن کے نظر بد سے بچنا چاہتے ہیں، جو خاص وظائف اور تدابیر میں نے آپ کو بتائی ہے، ان پر پورا عمل کریں۔ ناظرین، اگر آپ اپنے ذائقے کے مطابق اپنی زندگی کا تفصیلی اور مکمل چارٹ بنوانا چاہتے ہیں یا اپنے کسی خاص سوال کا فوری اور درست جواب حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو آپ میرے آفیشیل نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ، جزاکم اللہ خیر، اللہ حافظ۔